हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत के लिए जो उस वक्त लोग हुजूर पाक अलैहिस्सलाम पर ईमान ला चुके थे, उनमें से हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने अपनी मईयत के लिए और अपनी खिदमत के लिए अपने महबूब तरीन दोस्त सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतखाब फरमाया। और इंतखाब उनका क्यों फरमाया? 3 दिन तक और 3 रातें जाकर के गार में दोनों अफराद ने क्यों गुजारी? हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बतक़ाज़ाए बशरियत बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद थे इस चीज़ के कि कुफ़ारे मक्का कहीं आकर के किसी जानिब से कोई नुकसान न पहुँचाएँ, मुझे नहीं, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम को। इसलिए वो बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद थे और गार के अंदर भी वो उनकी फ़िक्रमंदी और गहरी सोच में डूबे हुए होने की वजह सिर्फ यही थी कि वो हुजूर पाक अलैहिस्सलाम को लेकर परेशान थे कि कहीं हुजूर पाक अलैहिस्सलाम को आकर के कोई तकलीफ़ न पहुँचाए, कोई आकर के कहीं कोई नुकसान न पहुँचाए। तो हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने जो उनसे कलिमात इरशाद फरमाए हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान की आयत बना करके उन्हें नाजिल फरमा दिया, जो मैंने तिलावत किया। जब आपने हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस दर्जा फ़िक्रमंद देखा और इतना परेशान देखा, तो हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो कि कुरान पाक कहता है, इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही, कि उस वक्त हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने यारे गार से फरमाया, ला तहज़न, गमज़दा मत हो, इन्नल्लाह मअना, अल्लाह हमारे साथ है। ये हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने तसल्ली दी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अब सवाल ये है और समझना ये है, समझना सिर्फ इतना है कि 3 दिन और 3 रातें आपने हज़रत अबू बकर के साथ गार में क्यों गुजारी? डर तो आपको था नहीं, और डर नहीं था उसकी एक वजह भी मैं आपको बता दूं। जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ एक इंसान होने की हैसियत से, जैसा कि ये आयत पाक भी बतला रही है कि आप घबराए हुए थे और घबराहट हुजूर को लेकर के थी कि कहीं कोई हुजूर को कोई नुकसान न पहुँचाए, तो हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने आपको तसल्ली दी कि हमें कुछ नहीं होगा, क्योंकि इन्नल्लाह मअना, अल्लाह हमारे साथ है। ये सूरह तौबा की आयत नंबर 40 है। अब आगे हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जब यूं ही फ़िक्रमंद पाया, तो हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने उनकी दिलजोई के लिए, ताकि इनका टेंशन ख़त्म हो जाए, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम साहिब मुअजिज़ा हैं, साहिब इख्तियार हैं, ताकि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये टेंशन ख़त्म हो जाए, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अबू बकर इतना फ़िक्रमंद क्यों है? तो हज़रत अबू बकर ने अर्ज़ की, हुजूर ये ऐसी गार है कि अगर कोई दुश्मन सामने आ जाए, गार के दरवाजे पर अगर आकर के खड़ा हो जाए, तो इस वक्त इसकी लोकेशन ऐसी है कि अगर वो सिर्फ गार के सामने, अगर वो अपने पैरों की तरफ देखेगा तो उसे महसूस हो जाएगा कि गार के अंदर कोई है, वो जान जाएगा और उसे खबर हो जाएगी, और अगर खबर हो जाएगी तो मुझे खदशा ये है कि कहीं वो अंदर आकर के आपको कोई नुकसान न पहुँचाए। तो हुजूर ने अपने इख्तियार का इस्तेमाल फरमाते हुए फरमाया कि अबू बकर हमारी फ़िक्र मत कर, अगर दुश्मन इस तरफ से आएगा तो हम इस तरफ से निकल जाएंगे, जबकि गार चारों तरफ से सिर्फ उससे आने या जाने के लिए दरवाज़ा सिर्फ एक, दाखिल होने के लिए एक तरफ दरवाज़ा है, और वो पहाड़ के अंदर गार है, तो चारों तरफ चट्टान है, पहाड़ के अंदर है गार। लेकिन हुजूर पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अगर इधर से आएगा तो हम इधर से निकल जाएंगे, दुश्मन अगर इधर से आएगा तो हम इधर से निकल जाएंगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ फरमाते हैं कि अल्लाह की इज़्ज़त की कसम, जिस वक्त हुजूर ये फरमा रहे थे अपनी उंगलियों के इशारे से, उस वक्त हुजूर जिस तरफ इशारा फरमाते थे, अल्लाह ताला उस जानिब रास्ता बनाता जाता था। जिस जानिब हुजूर फरमाते थे कि अगर दुश्मन इधर से आएगा हम इधर से निकल जाएंगे, अगर इधर से आएगा हम इधर से निकल जाएंगे, रास्ता सिर्फ एक था, और मुस्तफ़ा जाने रहमत ने 3 जानिब जो इशारा फरमाया, जिधर रास्ते नहीं थे अल्लाह ताला ने उस जानिब भी रास्ते खोल दिए। और हाल ये था कि एक जानिब समंदर पड़ता था दूर कहीं, एक जानिब दूर समंदर पड़ता था, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ फरमाते हैं कि हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने जब इशारा फरमाया कि हम इधर से निकल जाएंगे,
تو جب راستہ کھلا تو ہم نے سمندر دیکھا اور سمندر میں چلتی ہوئی کشتیاں دیکھیں، اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزے کی برکت سے ان کشتیوں میں حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ جو اپنا سامان تجارت بیچنے کی غرض سے باہر گئے ہوئے تھے، وہ اس کشتی میں سوار تھے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے اختیار سے میں نے اس کشتی میں سوار حضرت جعفر کو بھی دیکھا۔ جب اتنا معجزہ دیکھنے کے بعد پھر کس کو گھبراہٹ ہوتی ہے، پھر کہاں خوف رہ جاتا ہے؟ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جب اتنا اختیار ہے کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو کسی چیز کا خوف نہیں ہے، کسی ڈر سے غار میں نہیں رکے ہوئے ہیں، اور حضرت ابو بکر کو بھی یہ احساس دلا دیا ہے کہ ہم کسی کے ڈر سے اور کسی کے خوف سے اس غار میں نہیں رکے ہوئے ہیں، تو پھر اب بتانا یہ ہے کہ کس لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو لے کر 3 دنوں تک اور 3 راتوں تک حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اس غار میں تشریف فرما رہے ہیں۔ وجہ یہ تھی کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام، آپ سب کو معلوم ہے کہ حضور نے فرمایا کہ 3 چیزیں مجھے اس دنیا میں محبوب ہیں، تمہاری دنیا میں مجھے 3 چیزیں پسند ہیں۔ ایک تو جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، یہ پسندیدہ چیز ہے۔ دوسری پسندیدہ چیز ازواج مطہرات کی جانب اشارہ فرمایا، بیویاں۔ تیسری پسندیدہ چیز خوشبو ہے، یہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی پسند ہے۔ تمام صحابہ کرام، یہاں حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، خلفائے راشدین کی پھر اس میں 3 پسند اسی حدیث میں بتائی گئی کہ حضرت ابو بکر کو کون سی 3 چیزیں پسند ہے، تو میں اس میں سے صرف ایک پہلی پسندیدہ جو ان کی چیز ہے اس دنیا میں، سب سے پسندیدہ چیز کیا ہے، وہ ہے حضرت ابو بکر صدیق بھی اسی مجلس میں موجود ہیں۔ جب حضور نے فرمایا مجھے تمہاری دنیا میں 3 چیزیں پسند ہیں، تو حضرت ابو بکر صدیق کھڑے ہوئے، انہوں نے عرض کیا حضور اگر اجازت ہو تو میں بھی عرض کروں کہ مجھے بھی اس دنیا میں 3 چیزیں پسند ہیں۔ تو حضرت ابو بکر کو حضور نے اجازت جب دی تو حضرت ابو بکر نے عرض کی کہ حضور مجھے جو 3 چیزیں پسند ہیں اس میں سے پہلی چیز یہ ہے کہ پسند تو سب کچھ ہے جو آپ دین لے کر کے آئے، آپ کی شریعت، آپ کی سنتیں، لیکن ان تمام چیزوں میں سب سے زیادہ جو مجھے چیز عزیز ہے النظر الی وجہک، آپ کے چہرے مقدسہ کو دیکھتے رہنا اور آپ کے رخ زیبا کا دیدار کرتے رہنا، آپ کو تکتے رہنا مجھے سب سے زیادہ پسند ہے۔ یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ اپنی پسند کا اظہار فرمایا۔ پھر اور دوسری چیزیں ہیں، لیکن ان دوسری چیزوں کو میں چھوڑ کر کے یہ بتلا رہا ہوں کہ حضرت ابو بکر کی پسند کیا ہے، حضور کے چہرے کو دیکھتے رہنا، حضور کے جمال جہاں آرا کا دیدار کرتے رہنا، بس تکتے رہنا حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو۔ تو دراصل جب حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مکرمہ میں تھے تب بھی وہاں لوگ ہوتے تھے، تنہائی نہیں تھی، خلوت نہیں تھی، اور ہر کوئی آنے اور جانے والا تھا، گھر کے لوگ بھی تھے، ازواج مطہرات بھی تھیں، اہل بیت اطہار کے افراد بھی تھے، اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دوسرے جانثار صحابہ کرام بھی تھے۔ تو یہ تنہائی میسر نہیں آ سکتی تھی نہ مکے میں نہ مدینے میں۔ جب یہ تنہائی نہیں مل سکتی تھی تو ابو بکر کی آنکھوں کی یہ پیاس نہیں بجھ سکتی تھی۔ ابو بکر کی پیاس آنکھوں کی یہ ہے کہ بس مصطفیٰ جان رحمت کے جمال کو تکتا رہے، اور یہ پیاس نہ مکے میں بجھ سکتی ہے نہ مدینے میں بجھ سکتی ہے، اس لیے کہ مکے میں بھی دوسرے چاہنے والے ہیں، ان کو ٹائم دینا پڑتا ہے، مدینے میں بھی دوسرے چاہنے والے ہوں گے، انہیں ٹائم دینا پڑے گا۔ اس لیے اللہ کے محبوب نے ایک راستہ یہ نکالا کہ 3 دن اپنی زندگی کے ابو بکر کے لیے میں خاص کروں، اور ابو بکر کو غار میں لے جا کر کے 3 دنوں تک اور 3 راتوں تک ابو بکر کی آنکھوں کو وہ ٹھنڈک عطا کروں کہ ابو بکر کی جو خواہش ہے کہ محبوب بس آپ کا چہرہ ہو اور میری آنکھیں ہوں، تو ابو بکر کو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ شرف بخشا کہ غار ثور میں جا کر کے وہ کسی کے خوف سے نہیں گئے تھے، کسی کے ڈر کی وجہ سے نہیں گئے تھے، ابو بکر کی خواہش پوری کرنے کے لیے حضور انہیں غار میں لے کر کے گئے۔ غار میں لے جا کر کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ پیاس بجھائی ہے، اور ان کے آنکھوں کی یہ پیاس بجھائی ہے، اور پھر آپ اندازہ لگائیں کہ ابو بکر کو کیا مقام اور مرتبہ عطا فرمایا ہوگا ان لمحوں نے۔ یہ کوئی عام چہرہ تو تھا نہیں کہ جس کی زیارت کی جاتی، مصطفیٰ جان رحمت کا فیضان نظر تو یہ تھا کہ اگر ابو جہل کی مٹھی میں موجود
कंकरियों पर अगर आपकी तवज्जो हो जाए तो वो भी मुस्तफ़ा का कलमा पढ़ने लग जाएं। अगर सूरज पर हो तो डूबा हुआ सूरज वापस आ जाए, चांद पर आपकी तवज्जो हो तो दो टुकड़े हो जाए। जिस चीज पर आपकी तवज्जो हो, अगर शजरो हजर पर आपकी तवज्जो हो तो वो जमीन का सीना चीरते हुए मुस्तफ़ा की बारगाह में हाजिर हो जाएं और हुजूर पर दुरूदो सलाम पढ़ने लग जाएं। तो जिसकी एक लम्हे की तवज्जो का ये हाल होगा तो अंदाजा लगाएं कि 3 दिनों तक और 3 रातों तक जिस अबू बकर पर मुस्तफ़ा जाने रहमत ने अपनी खुसूसी तवज्जो अता फरमाई होगी कि ये इस तवज्जो का ये तवज्जो न किसी सहाबी को नसीब हुई और न किसी और को अबू बकर को छोड़ करके नसीब हुई, तो फिर अबू बकर को कौन सा मकाम अता हुआ होगा और कौन सा मनसब अबू बकर को हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन 3 रातों और 3 दिनों की तवज्जो के नतीजे में अता फरमाया होगा। अबू बकर के मकाम और मर्तबे को इसीलिए कोई नहीं पहुंच सकता। मकाम हर एक की अपने जुदा जुदा हैं, बुलंद हैं, और हर एक अपनी जगह उसका मकाम बड़ा बुलंद है और हर एक की इज्जत है, ताजीम है। लेकिन हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का अगर कोई मुकाबला करना चाहे तो वो कम से कम मुस्तफ़ा जाने रहमत की ऐसी सोहबत तो दिखाए जो मुस्तफ़ा जाने रहमत की जैसी सोहबत अबू बकर को नसीब हुई। हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो 3 दिनों और 3 रातों की सोहबत अता फरमाई थी, उस सोहबत का नतीजा क्या था, उसका असर क्या था, ये न मैं बता सकता हूं न दुनिया का कोई आदमी आपको बता सकता है। इस सोहबत ने हजरत अबू बकर को जमीन से उठा करके तरक्की के किस आसमान पर पहुंचा दिया था, या सिर्फ अबू बकर जाने या नवाजने वाले मुस्तफ़ा जाने रहमत जाने। लेकिन मैं उसकी सिर्फ एक मिसाल आपको और एक झलक आपको दिखा करके अपनी बात खत्म कर देता हूं। 3 दिन गुजरे उस गार में और 3 रातें गुजरी। इस नुक्ते को याद रखिएगा कि अबू बकर की तरबियत करने के लिए, हजरत अबू बकर की ख्वाहिश पूरी करने के लिए हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम गार में तशरीफ ले गए। कुफार के डर की वजह से नहीं गए थे, छुपने के लिए नहीं गए थे, खौफ की वजह से नहीं गए थे। उन्हें मालूम था कि मेरे बाद मेरी खिलाफत और मेरी नियाबत अबू बकर के हिस्से में आनी है, और ये वो दौर होगा कि जहां मुनकिरीन ज़कात भी सर उठाएंगे, जहां इर्तिदाद के फितने होंगे, और जहां मेरे विसाल के फौरन बाद झूठे मुद्दईयान नबुव्वत हर तरफ से सर उठाएंगे। और जब हर तरफ से लोग सर उठाएंगे तो उनका सर कुचलने के लिए, अबू बकर को तैयार करने के लिए, आमादा करने के लिए, उनकी तरबियत करने के लिए मुस्तफ़ा जान रहमत उन्हें गारे तौर में लेकर के गए। और जो उनकी तरबियत हुजूर ने फरमाई है और जो उन्हें जाम पिलाया है, उस जाम का असर ये था कि जब ये लोग वहां से 3 दिन और 3 रातें गुजार करके मदीना मुनव्वरा की जानिब चले हैं और मदीना मुनव्वरा में पहुंचे हैं, और जब मदीना मुनव्वरा में लोगों ने तलाअल बद्रु अलैना पढ़कर इनका इस्तकबाल किया है हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का और हजरत अबू बकर सिद्दीक़ का, तो मुस्तफ़ा जाने रहमत का जो फैज़ान नज़र था, जो 3 दिन और 3 रातों तक हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन्हें मारिफत के जो जाम पिलाए थे, उसका असर ये था कि अब कुछ लोगों ने तो हुजूर को पहले से देखा था, वो पहचानते थे कि हुजूर कौन है, और कुछ लोगों ने नहीं देखा था, उन्हें पता नहीं था कि अबू बकर कौन है और मुस्तफ़ा जाने रहमत कौन है मदीना मुनव्वरा में मौजूद। और जब मदीना मुनव्वरा में मौजूद लोगों को, जिन लोगों को मालूम नहीं था कि अबू बकर कौन है और मुस्तफ़ा कौन है, तो आने वालों में से और मिलने वालों में से कोई आने वाला आकर के मुस्तफ़ा जाने रहमत का हाथ चूमता तो कोई अबू बकर का हाथ चूमता, कोई आने वाला हुजूर को सलाम करता, कोई आकर के हजरत अबू बकर को सलाम करता। और हजरत अबू बकर को चूंकि ये चीज गवारा न हुई कि मखदूम के होते हुए खादिम का हाथ चूमा जाए, आका के होते हुए गुलाम के सामने कोई गुलाम का अदब किया जाए और आका को छोड़ दिया जाए, तो हजरत अबू बकर को ये चीज़ गवारा न हुई। तो आपने ये बताने के लिए कि मैं हुजूर का खादिम हूँ, मैं हुजूर का नौकर हूँ, मैं हुजूर का गार्ड होने की हैसियत से हुजूर की नौकरी करता हुआ यहाँ आया हूँ, मैं नौकर हूँ, ये आका है, ये बताने के लिए हजरत अबू बकर ने एक तरीक़ा अपनाया कि जब हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस जगह पर रौनक अफरोज़ हुए, जिस जगह पर आप तशरीफ़ फरमा हुए, तो हजरत अबू बकर ने अपनी चादर उठाई
اور چادر اٹھانے کے بعد آپ کے سر مبارک پر یوں تان کر کے کھڑے ہو گئے، یہ بتانے کہ اب تو صاف معلوم ہوتا تھا کہ جو بیٹھا ہوا ہے وہ آقا ہے، اور جو چادر لے کر کے سر پر تانے ہوئے کھڑا ہے یہ غلام ہے، جو بیٹھا ہوا ہے یہ مخدوم ہے، جو کھڑا ہے یہ خادم ہے، اب صاف معلوم ہوتا تھا۔ تو اب جو حضرت ابوبکر کو 3 دنوں تک حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اور 3 راتوں تک نوازا تھا، اس کا فیضان مدینہ منورہ میں پہنچتے ہی یہ دکھائی دیا تھا کہ جب مکہ مکرمہ سے چلے تھے تو ابوبکر کا اپنا ظاہری حسن و جمال تھا، اپنی الگ شکل تھی، اپنی الگ صورت تھی، اپنا الگ ظاہر تھا، اپنا الگ باطن تھا، لیکن جب 3 رات اور 3 دن مصطفیٰ جان رحمت کی صحبت میں اس غار میں حضرت ابوبکر نے گزارے ہیں، تو پھر حضرت ابوبکر کے ظاہر کو مصطفیٰ جان رحمت نے اپنے ظاہر میں رنگ دیا، حضرت ابوبکر کے باطن کو مصطفیٰ جان رحمت نے اپنے باطن میں رنگ دیا، اور حضرت ابوبکر کے ظاہر اور باطن کو مصطفیٰ جان رحمت نے اپنے ظاہر اور باطن میں اس قدر رنگ دیا تھا کہ پھر پہچاننے والے پہچان نہ سکتے تھے کہ ابو بکر کون ہے اور محمد مصطفیٰ کون ہے۔ اتنا نوازا تھا مصطفیٰ جان رحمت نے حضرت ابو بکر کو، جنہیں ہم بھول کر کے بیٹھے ہیں۔ کتنی شرم کی بات ہے کہ محرم کا مہینہ آئے اور امام حسین کا ذکر نہ کیا جائے۔ آج 5 منٹ کی اگر تاخیر ہو تو آپ سے معذرت چاہتا ہوں، اور اعلانات بھی، لیکن یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے اہل سنت والجماعت کہلانے والے لوگوں کے لیے۔ ابھی خطبہ پڑھا جائے گا تو پڑھا جائے گا افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق، بھول گئے اس شخص کو۔ ابو بکر اس کائنات میں کوئی انسان ہے کہ اس انسان کی قربانی کے برابر کسی انسان کی قربانی نہیں ہے دین کے لیے، اور یہ وہ مقام اور اس مرتبے کا حامل شخصیت ہے، یہ وہ ذات ہے کہ اس مقام اور اس مرتبے کی حامل شخصیت نہ کائنات صحابہ میں ہے، اور جب صحابہ میں نہیں ہے تو پھر بعد میں کیسے ہو سکتی ہے؟ محرم کا مہینہ ہو، آپ کو تعجب نہیں ہوگا کہ امام حسین کا ذکر نہ ہو؟ تعجب ہوگا۔ تو مہینہ یہ والا ہو اور آپ کو افسوس نہیں ہوتا کہ حضرت ابوبکر کی آپ کو یاد نہ آئے؟ افسوس ہونا چاہیے۔ تو یاد رکھیں کہ اس مہینے کی 22 تاریخ کو حضرت ابوبکر صدیق کا وصال ہوا ہے، اور یاد رکھیں حضرت امام حسین کو یاد رکھنے والوں امام حسن کو بھی یاد رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ آپ کو یاد نہیں آتا کہ ان کے والد حضرت سیدنا مولائے کائنات 21 رمضان المبارک کو آپ کا وصال ہے، تب آپ کہاں سو جاتے ہیں؟ آپ کو ہر ایک کی یاد منانا ہے، اور ہر ایک کی یاد کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ کر کے اپنے آپ کو زندہ اور قائم اور دائم رکھنا ہے۔ اگر آپ کسی کو یاد رکھتے ہیں اور کسی کو بھول جاتے ہیں تو یہ کسی نہ کسی کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے۔ ہم سب کی عقیدت مند ہیں، سب سے خیرات لینے والے ہیں، سب کے در کے بھکاری ہیں۔ ہم چاہے خلفائے راشدین ہوں، چاہے صحابہ ہوں، چاہے اہل بیت ہوں، ہمیں محبت بھی سب سے ہے، اور ہر ایک کی محبت ہی کی وجہ سے ہمارا بیڑا پار ہونا ہے۔ تو ہماری ڈیوٹی یہ ہے کہ ہم ہر ایک کو یاد رکھیں۔ 22 تاریخ کو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا دن منائیں بھی، یاد بھی رکھیں، ان کی نام کی نیازیں بھی دلائیں، اور جو کچھ دوسرے لوگوں کی یاد مناتے ہوئے کرتے ہیں ان کی قربانیاں ان سے زیادہ ہیں، تو ان کی یاد ان سے زیادہ منائی جانی چاہیے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام اور مرتبہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔